अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सब जनान को तुम्हें भी ये वीडियो देखने के पहले दरूद और सलाम पढ़ को ये वीडियो देखना शुरू करो। आज का 5 मिनट का मदरसा को अब चलता है 3वां महीना रबीउल अव्वल का 12 तारीख के बारे में इंशाअल्लाह 10 हदीस भी उसे मालूम कर लेने की कोशिश करेंगे। पहली बात इस्लामी तारीख के बारे में, असहाबुल उखदूद का तो खंदक वालों के बारे में। मुल्क शाम और हिजाज के दरमियान नजरान नामी एक बस्ती थी जिसका बादशाह और पूरी कौम बुत परस्ती थी। वहाँ एक जादूगर रहता था। उसी जादूगर के बलबूते पर हुकूमत चल रही थी। जब उसकी मौत का वक्त करीब हुआ तो बादशाह से दरख्वास्त की कि एक होशियार लड़का मुझे दिया जाए जिसे मैं अपना इल्म सिखा दूँ। चुनाचे बादशाह ने अब्दुल्ला बिन तामूर नामी लड़का दिया जो जादू सीखने लगा। एक दिन रास्ते में एक राहिब मिला जो दीन हक पर था। उसके साथ पर चुपके से ईमान कबूल कर लिया और दीन हक की तबलीग शुरू कर दी, जिसके नतीजे में लोग ईमान में दाखिल होने लगे। जब बादशाह को उसकी खबर हुई तो उस लड़के को हलाक करने की कई बार कोशिश की मगर वो नाकाम रहा। बिलाखिर लड़के ने बादशाह से कहा, अगर तू मुझे क़त्ल करना ही चाहता है तो शहर के तमाम लोगों को जमा करके मुझे सूली पर लटका दे। फिर बिस्मिल्लाहि रब्बिल ग़ुलामी कहकर मुझ पर तीर चला। बादशाह ने ऐसा ही किया। चुनाचे लड़का तो शहीद हो गया मगर मजमे के तमाम लोग ईमान में दाखिल हो गए। बादशाह ये देखकर बौखला उठा और उसने खंदकें खुदवा कर आग दहकाई और तकरीबन 2000 ईमान वालों को उसमें डालकर शहीद कर डाला। सूरे बुरूज में इस वाक़या को बयान किया गया है। 2वां क़िस्सा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मोजिज़े के बारे में। एक ऊखिया सोने में बरकत। हज़रत सलमान फ़ारसी रदियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, जब मुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरा क़र्ज़ा अदा करने के लिए सोना दिया तो मैंने कहा, या रसूलल्लाह इतने से मेरा क़र्ज़ा कैसे पूरा होगा। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको बोसा देकर मुझे दिया और फरमाया, जाओ अल्लाह ताला इससे तुम्हारा क़र्ज़ा अदा कर देगा। हज़रत सलमान रदियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि मैं वो लेकर गया और उसमें से वज़न करके देता रहा यहाँ तक कि मैंने उससे 40 ऊखियाँ अदा कर दिया। मुस्नद अहमद 23737 सलमान रदियल्लाहु अन्हु के रेफरेंस में से। इसमें एक ऊखिया का तो तकरीबन 40 दिरहम के बाक़दर होता है जो तकरीबन 3.5 तोला से कुछ ज़्यादा होगा। 3वां क़िस्सा एक फ़र्ज़ के बारे में। तकबीर ऊला के साथ नमाज़ पढ़ना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स 40 दिन इखलास से तकबीर ऊला के साथ बाजमात नमाज पढ़ता है तो उसको 2 परवाने मिलते हैं, एक जहन्नम से बारी होने का, दूसरा निफाक से बारी होने का। तिर्मिज़ी 241 अनस बिन मालिक रदियल्लाहु अन्हु के रेफरेंस में से। 4वां क़िस्सा एक सुन्नत के बारे में। जहन्नम के अज़ाब से बचने की दुआ। दोज़ख के अज़ाब से बचने के लिए इस दुआ का एहतिमाम करना चाहिए। ये नेक बंदों की दुआ है
جو وہ دوزخ کے عذاب سے بچنے کے لیے پڑھا کرتے تھے۔ ربنا اصرف عنا عذاب جہنم ان عذابها کان غراما انہا ساءت مستقرا و مقام۔ ترجمہ کو، اے ہمارے رب، ہم سے جہنم کا عذاب دور رکھ، کیونکہ اس کا عذاب پوری تباہی مچانے والا ہے، اور بے شک جہنم برا ٹھکانہ اور بری جگہ ہے۔ سورہ فرقان میں 60/5 60/6 آیت کا ہے دعا ہے جہنم کی آگ سے بچنے کا۔ 5واں قصہ، ایک اہم عمل کی فضیلت کے بارے میں۔ آنکھوں کی بینائی چلے جانے پر صبر کرنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، جب میں اپنے کسی بندے کو اس کی 2 محبوب چیزوں کی آزمائش میں ڈالتا ہوں اور وہ صبر کرتا ہے تو میں ان 2 محبوب چیزوں کے بدلے اسے جنت عطا کرتا ہوں۔ 2 محبوب چیزوں سے مراد دونوں آنکھیں ہیں۔ صحیح بخاری حدیث 5653 انس رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 6واں قصہ، ایک گناہ کے بارے میں۔ مرتد کی سزا جہنم ہے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یقیناً جو لوگ ایمان لائے پھر کافر ہو گئے، پھر ایمان لائے پھر کافر ہو گئے، پھر اپنے کفر میں بڑھتے ہی چلے گئے، تو ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ ہرگز نہیں بخشے گا اور ان کو سیدھی راہ بھی نہیں دکھائے گا۔ سورہ نساء 130/7 آیت میں ہے۔ 7واں قصہ، دنیا کے بارے میں۔ دنیا ہی کو اپنا مقصد بنانے والے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، آپ ایسے شخص سے اپنا خیال ہٹا لیجئے جو ہماری نصیحت سے منہ موڑ لے اور دنیاوی زندگی کے علاوہ اس کا کوئی مقصد نہ ہو۔ ان لوگوں کے علم کے پہنچ یہیں تک ہے، یعنی وہ لوگ صرف اسی دنیا کی چیزوں کے بارے میں جانتے ہیں اور اسی دنیا ہی کو مقصد بنا رکھا ہے۔ سورہ نجم 20/9 30 آیت میں ہے۔ 8واں قصہ، آخرت کے بارے میں۔ کم عذاب والا دوزخی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اہل جہنم میں سب سے کم عذاب میں وہ آدمی ہوگا جس کے قدموں کے اٹھے ہوئے تلووں کے نیچے 2 انگاریں ہوں گی، جس سے اس کا دماغ اس طرح کھولے گا جس طرح تانبے کی گرم پانی والی ہنڈیاں کھولتی ہے۔ صحیح بخاری حدیث 6562 نعمان بن بشیر رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 9واں قصہ، طب نبوی سے علاج، بخار کا علاج۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جسے بخار آ جائے وہ 3 دن غسل کے وقت دل میں یا کپڑے اتارنے سے پہلے یہ دعا پڑھے تو انشاءاللہ اسے شفا حاصل ہوگی۔ بسم اللہ اللہم انما اغتسلت رجاء شفائک و تصدیق نبیک محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ ترجمہ، اے اللہ، میں نے تیرے نام سے غسل کیا شفا کی امید کرتے ہوئے اور تیرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق کرتے ہوئے۔ مصنف ابن ابی شیبہ 29884 مخول علیہ رحمۃ اللہ کے ریفرنس میں سے۔ آخری 10واں قصہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیحت کے بارے میں۔ مال کو بچا کے نہ رکھو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مال خرچ کرو اور گن کر ذخیرہ نہ کرو، ورنہ اللہ تعالیٰ تم سے رزق کو روک لے گا، اور لوگوں سے مال کو روک کر نہ رکھو، ورنہ اللہ تعالیٰ تم سے رزق کو روک لے گا۔ صحیح بخاری حدیث 2591 اسما رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔
الحمدللہ آج کا 5 منٹ کا مدرسہ 12 ربیع الاول کے بارے میں بات کر لیے. انشاءاللہ کل 13 ربیع الاول کے بارے میں بات کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.